बन्नू से आपको बताएंगे, अहमद ज़ई सब डिवीजन से नामालूम अफराद ने 7 पुलिस एहलकारों को असलहा समेत अगवा कर लिया है। नामालूम अफराद ने रोचा चेक पोस्ट पर कब्जा करके पुलिस एहलकारों को अगवा किया है और ये वाक़या पहाड़ी इलाका अहमद ज़ई सब डिवीजन में पेश आया है। पुलिस ने इलाके को घेरे में लेकर सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है और मुलजिमों की तलाश जारी है। बन्नू में यह वाक़या पेश आया है। अहमद ज़ई सब डिवीजन से नामालूम अफराद ने 7 पुलिस एहलकारों को असलहा समेत अगवा कर लिया है। नामालूम अफराद ने रोचा चेक पोस्ट पर कब्जा करके पुलिस एहलकारों को अगवा किया है और पुलिस ने इलाके को घेरे में लेकर सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है और ऐसे में मुलजिमों की तलाश भी जारी है और ये वाक़या पहाड़ी इलाका अहमद ज़ई सब डिवीजन में पेश आया है। अहमद ज़ई सब डिवीजन से नामालूम अफराद ने 7 पुलिस एहलकार को असलहा समेत अगवा कर लिया है। तहरीक इंसाफ पेशावर रीजन के इजलास में अहम रहनुमा गायब। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की तमाम अरकान कौमी और सूबाई असम्बली और दीगर रहनुमाओं से फ़र्दन मुलाकातें। आपको बताएं कि इजलास में आतिफ खान, जुनैद खान, फजल खान, अनवर ताज और दीगर कई अरकान गायब रहे। शहराम तरकई, सूबाई वज़ीर तालीम फैसल तरकई, इदरीस खटक, तारिक आरियानी भी मौजूद नहीं थे। कई अरकान असम्बली की गैर मौजूदगी, उनकी ज़ाती और इलाकाई मसरूफियत बयान की गई, जबकि अरकान असम्बली को सफ़े अव्वल के दस्ते के लिए मास्क और दीगर ज़रूरी आलात ख़रीदने की हिदायत भी की गई। जनूबी अजला के काफ़िले सी पैक रूट के ज़रिए शाहिद खटक की सरबराही में रवाना होंगे। पेशावर रीजन के काफ़िले GT रोड और मोटरवे दोनों रास्ते अपनाएंगे। ज़राए के मुताबिक इजलास के अख्तिताम पर शदीद नारों के बाद बुशरा बीबी ने मुख्तसर खिताब भी किया। PTI की 24 नवंबर को डी चौक में एहतजाज की कॉल इस्लामाबाद इंतजामिया ने वफाकी दारुल हुकूमत में दफ़ा 144 नाफिज कर दी। किसी भी किस्म के सियासी जलसे, जुलूस और इज्तिमा की इजाज़त नहीं होगी। इस्लामाबाद में 5 या इससे ज़्यादा अफराद के इकट्ठे होने पर पाबंदी आयद। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। रहनुमा मुस्लिम लीग नून तलाल चौधरी कहते हैं कि रियासत पर चढ़ाई करके माफ़ी नहीं मिल सकती। हर एहतजाज के बाद एक नई तारीख का ऐलान कर दिया जाता है। एक बार फिर आखिरी कॉल दी गई है। इनके एहतजाज का वही नतीजा होगा जो पहले हुआ। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा कहता है कुछ है लेकिन अपनी नौकरी पक्की करता है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका मज़ीद ये भी कहना था कि पाकिस्तान में माशी इस्तेहकाम आ रहा है, किसी को माशी इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचाने नहीं दिया जाएगा। बहन और भाभी के दरमियान पार्टी पर कब्जे की लड़ाई है। PTI अंदरूनी तौर पर शदीद इंतशार का शिकार हो चुकी। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला हाउस में अल जहाद के नारे लगे। अपने बच्चों के साथ अल जहाद के नारे लगाते आए। हमें कोई मसला नहीं, रियासत के खिलाफ जहाद हो ही नहीं सकता। खारजी पाकिस्तान में फसाद बर्पा करना चाहते हैं, इनके साथ वही सलूक होगा जो खारजियों के साथ होता है। अदालती कार्रवाइयों से मुतालिक आपको अपडेट करें। बानी PTI बुशरा बीबी के खिलाफ अडियाला जेल में तोशा खाना 2 केस की समाअत हुई। केस की समाअत 21 नवंबर तक मुलतवी कर दी गई। आपको बताएं कि मुल्ज़मान पर आज फर्द जुर्म आयद ना हो सकी। अदालत ने मुल्ज़मा बुशरा बीबी को आइंदा समाअत पर पेश होने की हिदायत कर दी। अदालत ने अदम हाज़िरी पर मुल्ज़मा की ज़मानत खारिज होने का नोटिस भी जारी कर दिया। रिमार्क्स दिए कि मुल्ज़मा की अदम हाज़िरी की बिना पर इसके ज़मानती मुचलके ज़ब्त कर लिए जाएंगे। बुशरा बीबी की 1 रोज़ा हाज़िरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर। 1 रोज़ा हाज़िरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त तिब्बी सर्टिफिकेट की बुनियाद पर मंजूर की गई। केस की समाअत स्पेशल जज सेंट्रल शाहरुख अर्जुमंद ने की। GHQ हमला केस जुल्फे बुखारी, शहबाज गिल, मुराद सईद, हमाद अजहर समेत 23 मुल्ज़मान इश्तिहारी करार। इश्तिहारी मुल्ज़मान की जायदाद ज़ब्तगी के भी अहकाम जारी। बैरून मुल्क जाने से रोकने के लिए तमाम मुल्ज़मान के पासपोर्ट्स को नाकाबिल इस्तेमाल करार दे दिया गया। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के जज अमजद अली शाह की जानिब से DG पासपोर्ट को अहकाम जारी किए गए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मईशत की सूरत हाल पर जायज़ा इजलास हुआ। वज़ारत ख़ज़ाना ने IMF के वफ़द से होने वाली मुलाकातों पर ब्रीफिंग दी। मुल्क मुआशी इस्तेहकाम की जानिब गामज़न है। मईशत की तरक्की के लिए इक़दामात की बदौलत स्टॉक मार्केट में तेज़ी का रुझान है। वज़ीर आज़म ने ऐसा कहा। उन्होंने ये भी कहा कि बैरूनी सरमायाकार हुकूमती पॉलिसियों पर एतमाद का इजहार कर रहे हैं। अवामी रिलीफ को हर दूसरे इक़दाम पर तरजीह दी जाए। अवाम से किए गए वादों को पूरा करने के लिए हर मुमकिन इक़दाम कर रहे हैं। महंगाई की शरह
38% سے کم ہوकर 7% پر آ گئی۔ وزیر اعظم نے یہ کہا شرح سود 22% سے کم ہوکر 15% پر آ گئی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ شرح سود میں کمی سے کاروباری سرگرمیوں میں اضافہ اور روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوں گے۔ ٹیکس نہ دہندگان کے خلاف کارروائیوں میں تیزی لائی جائے۔ ناظرین، بنیادی ڈھانچے کی تعمیر کے لیے 7 دہائیوں پر محیط پاک امریکہ شراکت داری کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ کامیاب تعاون کو اجاگر کرنے کے لیے نیشنل کونسل آف آرٹس اسلام آباد میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ 2005 سے لے کر اب تک امریکہ نے پاکستان میں انفراسٹرکچر کے منصوبوں میں $2 ارب کی سرمایہ کاری کی۔ امریکی تعاون سے حفظان صحت کی سہولتوں تک رسائی میں بھی اضافہ ہوا۔ اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم نے ترقی کے امریکی تصور میں قرضوں کی بجائے مالی اعانت، روزگار کی فراہمی کے مواقع پیدا کرنے اور مقامی آبادیوں کو بااختیار بنانے پر توجہ مرکوز کی جاتی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے اسپین کی سینٹ کے وفد کی ملاقات۔ دو طرفہ تعلقات، تجارت اور سیاحت کے مزید فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ معاشی تعاون، کلائمیٹ چینج، ڈیزاسٹر رسک مینجمنٹ پر اشتراک کار بڑھانے پر اتفاق کیا گیا۔ مریم نواز شریف کا اسپین کے شہر ویلنسیا میں سیلاب سے جانی و مالی نقصانات پر اظہار افسوس کیا گیا۔ اسپین یورپی یونین میں پاکستان کا دوسرا بڑا ایکسپورٹ پارٹنر ہے۔ GSP+ اسٹیٹس کے اصول کے لیے اسپین کی حمایت کو سراہتے ہیں۔ اسپین کے ساتھ درینہ تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، پارلیمانی ڈپلومیسی کو مزید فروغ دینا چاہتے ہیں۔ مریم نواز کی گفتگو۔ پلوش شاہ خان کی زیر صدارت سینٹ کی قائمہ کمیٹی IT اینڈ ٹیلی کام کا اجلاس۔ کمیٹی اراکین کا VPNs کی بندش پر تحفظات کا اظہار کیا گیا۔ آئندہ اجلاس میں VPN کی بندش کے حوالے سے وزارت داخلہ سے جواب طلب کر لیا گیا ہے۔ غیر رجسٹرڈ VPNs کی بندش پر سینیٹر عفنان اللہ کا کہنا تھا کہ وزارت داخلہ نے PTO کو غیر قانونی VPNs کی بندش کے لیے خط لکھا ہے۔ وزارت IT حکام نے بتایا ہے کہ خط کے معاملے پر ان سے کوئی بات نہیں کی گئی۔ کہا کہ 2 سے 2.5 ملین لوگ پاکستان میں فری لانسنگ کر رہے ہیں، جبکہ سالانہ $400 ملین کا زر مبادلہ کمایا جاتا ہے۔ چیئرمین PTA کا بریفنگ میں کہنا تھا کہ پاکستان میں VPN بھی چل رہا ہے، بند نہیں ہوا ہے۔ VPN کے بغیر IT انڈسٹری نہیں چل سکتی ہے۔ ناظرین، لاہور اور ملتان ڈویژن کے علاوہ تمام اضلاع میں تعلیمی ادارے کل سے کھولنے کا فیصلہ۔ اسکول 9:15 بجے سے پہلے نہیں کھلیں گے۔ اس کے علاوہ نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا۔ اس نوٹیفیکیشن کے مطابق آؤٹ ڈور سپورٹس اور دیگر غیر نصابی سرگرمیوں پر پابندی رہے گی۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ مشرقی ہواؤں کے رخ میں تبدیلی سے پنجاب میں اسموگ کی صورتحال بہتر ہو گئی۔ انسانی زندگیوں کو نقصان پہنچانے کو روکنے کے علاوہ تعلیم کا حرج ہو رہا ہے۔ بچوں کی تعلیم ضروری ہے، ان کی صحت پر سمجھوتہ نہیں کر سکتے۔ اسکول انتظامیہ احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد یقینی بنائے۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں اسموگ کی شدت کم ہونے پر ہوٹلز اور ریسٹورانٹس کے اوقات کار میں نرمی۔ محکمہ ماحولیات نے ہوٹلز اور ریسٹورانٹس کے اوقات کار میں نرمی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ تمام ہوٹلز، ریسٹورانٹس اور فوڈ پوائنٹس کو رات 10 بجے تک کھلا رکھنے کی اجازت ہوگی۔ ہوٹلز اور ریسٹورانٹس میں ڈائننگ، پارکنگ میں کھانے اور ٹیک اوے کی سہولت رات 10 بجے تک ہوگی۔ ہوم ڈیلیوری خدمات پر کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں ہوگی۔ محکمہ ماحولیات پنجاب میں بارش، ہوا کی رفتار اور سمت میں تبدیلی کے باعث ماحولیاتی کیفیت میں بہتری آئی ہے۔ محکمہ ماحولیات کی جانب سے کہا گیا 15 نومبر کے حکم نامے کے تحت عائد پابندیوں میں نظر ثانی کی گئی ہے۔ تمام ڈویژنل کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کو پابندیوں میں نرمی پر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت جاری کی گئی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کی پنجاب حکومت کے ماحولیاتی بہتری اور اسموگ کے خاتمے کے پلان کی تعریف۔ حکومت پنجاب کے تمام اقدامات قابل تعریف اور قابل تحسین ہیں۔ اسموگ پالیسی جاری رہی تو اس کے پنجاب اور لاہور پر دور رس مثبت نتائج برآمد ہوں گے، جبکہ جسٹس شاہد کریم کا تحریری حکم نامہ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے ماحولیاتی بہتری کے لیے فوری طور پر وسط اور طویل المدتی پالیسی مٹیریل اور پالیسی ریکارڈ پیش کر دیا۔ لاہور ہائی کورٹ کی پنجاب حکومت کو موٹر سائیکلوں کو پیٹرول کی بجائے بیٹری پر منتقل کرنے کی ہدایت۔ پنجاب حکومت لاہور میں چھوٹی اور درمیانے درجے کی پبلک ٹرانسپورٹ کے حوالے سے پالیسی بنائے۔